अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं पाक मैन न्यूज़ और मैं हूं अबू अब्दुल्ला। दोस्तों, आज की इस वीडियो में कोरोना वायरस के मुतल्लिक हम जानने की कोशिश करेंगे कि दुनिया में होने वाली अब तक कोरोना वायरस के मुतल्लिक तहकीकात कहां तक पहुंची और कोरोना वायरस पाकिस्तान में और कितने अरसे तक चलेगा और इसकी वैक्सीन तैयार होने में कितना अरसा लगेगा। उम्मीद है कि ये वीडियो भी आप दोस्तों को पसंद आएगी। दोस्तों, कोरोना वायरस के हवाले से एक अहम और मालूमाती वीडियो पहले भी अपलोड की जा चुकी है जो आप दोस्तों के लिए काफ़ी मुफीद साबित हो सकती है। जिन दोस्तों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे इल्तमास है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के वार बड़ी तवातर के साथ जारी है। कोरोना वायरस ने लोगों पर अपनी दहशत तारी कर रखी है। हर आने वाला दिन इस वायरस के हवाले से हौलनाकी और खौफ की फजा को मजीद परवान चढ़ा रहा है। पूरी दुनिया के वसाइल और जदीद तरीन साइंस इस छोटे से वायरस के आगे बेबस नजर आ रही है। यहाँ तक कि दुनिया के तमाम वसाइल और टेक्नोलॉजी बुरेकार लाते हुए भी कोरोना वायरस की वैक्सीन 6 माह से कबल तैयार होने का कोई इम्कान नहीं। हर गुजरते दिन के साथ इंसानियत के इंतहाई दर्दनाक मंजरनामा तश्कील पा रहा है। इस वक्त पूरी दुनिया में इस वायरस के 30 लाख से ज्यादा मरीज हो चुके हैं कि इनमें से 2 लाख से ज्यादा अफराद इस वायरस से लुक़्मा अजल बन चुके हैं, जबकि पाकिस्तान में इस वायरस के बाइस 300 से ज्यादा अफराद जहां बहक हो चुके हैं। पाकिस्तान में इसके मरीजों की तादाद 14,000 से तजाविज कर चुकी है। आलमी इदारा सेहत WHO के सरबराह डॉक्टर टेड्रोस ने पहले ही खबरदार कर दिया था अगर मौसर इकदामात न किए गए तो जुलाई तक पाकिस्तान में 2 लाख अफराद के मुतासिर होने का खदशा है। उन्होंने मजीद ये कहा कि ये वायरस एक तवील अरसे तक हमारे साथ रहेगा, जबकि आलमी इदारे सेहत ने यह भी खबरदार किया कि कोरोना वायरस से होने वाले मर्ज कोविड-19 से तंदुरुस्त होने वाले किसी मर्द और जन के बारे में इस मर्ज से मुस्तकिल महफूज होने और या दोबारा लाहक न होने का दावा नहीं किया जा सकता। ये वो खतरनाक हकीकत है जिसके तहत हमें कोरोना वायरस से तवील जंग करना पड़ेगी। दोस्तों, इससे भी ज्यादा तशवीशनाक खबर ये है कि फ्रांसीसी माहिरीन ने इंकशाफ किया है 60 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत पर भी यह वायरस जिंदा रह सकता है। चुनाचा ये मफरूजा गलत साबित हो गया कि गर्म मौसम में इस वायरस का खात्मा हो जाएगा। इसके साथ ये भी कि नौजवानों पर इसका असर नहीं होता। अब पूरी दुनिया से नौज़ायदा बच्चों के मुतासिर होने की खबरें आ रही हैं। लेकिन साथ ही फ्रांसीसी माहिरीन ने यह भी बताया कि तजर्बात की रोशनी में देखा गया है कि अगर इस वायरस को साफ माहौल में रखा जाए तो वायरस मुकम्मल तौर पर गैर मौसर हो जाता है, लेकिन खराब और गंदे माहौल में यह वायरस 92 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी तकसीम दर तकसीम होता चला जाता है, क्योंकि कोरोना वायरस दिन ब दिन और ज्यादा मुहल्लिक और ख़तरनाक होता जा रहा है। कोरोना वायरस के हक़ाइक़ जूं जूं मंजरे आम पर आ रहे हैं तू ये बात रोज़े अव्वल की तरह आयां हो रही है कि ये एसाब शिकन और थका देने वाली एक तवील जंग है। लेकिन दोस्तों, इतना भी घबराने की ज़रूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा आबादी और कम वसाइल के बावजूद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी तक पाकिस्तान को उस तबाही से बचा कर रखा है जिसका सामना इटली और दीगर यूरोपीय ममालिक को करना पड़ा। इसकी बुनियादी वजह हुकूमत के बरवक्त इकदामात थे जो अल्हम्दुलिल्लाह कारगर साबित हो रहे हैं। इसलिए गैर ज़रूरी घबराहट के बजाय होशमंदी से काम लें। हुकूमती इदारों की तरफ से जारी करदा एहतियाती तदाबीर को लाजमी फॉलो करें। दोस्तों, ये याद रखें कि एहतियाती तदाबीर ही वो वाहिद हल है जिसकी बदौलत इस खतरनाक और मुहलक वायरस से बचा जा सकता है। इसलिए एहतियाती तदाबीर को लाजमी अपनाएं। दोस्तों, इस वायरस के हवाले से कुछ अच्छी खबरें भी आप लोगों से शेयर कर लेते हैं। पाकिस्तान के लिए एक खुशाइंद खबर ये भी है कि सिंगापुर यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डिजाइन ने अदादो शुमार की बुनियाद पर तखमीना लगाया है कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस अपनी चोटी पर पहुंचकर घटना शुरू हो जाएंगे, जबकि 8 जून तक पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 97% केसेस खत्म हो जाएंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि माहिरीन के मुताबिक अगर कोरोना वायरस का तर्ज अमल सामने रखा जाए तो इसकी वबाइयत का चक्कर यानी साइकिल 90 डेज यानी 90 दिन तक बनता है। इस तरह पाकिस्तान में कोरोना वायरस का पहला केस 26 फरवरी को हुआ था, जिसे अब तक 62 दिन हो चुके हैं। अगर सिंगापुर की यूनिवर्सिटी के अदादो शुमार को देखा जाए तो 27 मई को पाकिस्तान में ये बीमारी अपने पीक पर होगी और इंशाअल्लाह पूरी उम्मीद है कि इसके बाद ये बीमारी पाकिस्तान से कम होना शुरू हो जाएगी।
جبکہ اس حوالے سے NDMA کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل صاحب نے اپنے ایک اہم بیان میں کہا کہ کورونا وائرس کی نئی لہر کے لیے مئی کا مہینہ اہم ہوگا۔ ہزاروں ICUs بیڈز تیار ہیں۔ خراب صورتحال کے لیے صوبوں کے ساتھ مل کر مختلف شہروں میں ہوٹلز بھی بک کروائے جا چکے ہیں۔ فی الحال وینٹیلیٹرز منگوانے کی ضرورت نہیں۔ سرکاری اور نجی ہسپتالوں میں 4000 وینٹیلیٹرز موجود ہیں۔ اس ضمن میں ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستانی سائنسدانوں نے دنیا کے کئی اور ممالک کی طرح کرونا وائرس کے کم قیمت اور کم وقت میں نتائج دینے کے حوالے سے اپنی تحقیقات مکمل کر کے چین کے شہر ووہان میں معروف سائنسدانوں سے مشاورت کے لیے اپنا ریسرچ تھیسس روانہ کیا تھا۔ چائنا سے مثبت نتائج ملنے کے بعد پاکستانی سائنسدانوں نے حکومت پاکستان کو 2 اپریل کو اپنی تحقیقات سے آگاہ کیا تھا۔ اس ٹیکنالوجی کو LAMP یعنی لیمپ ٹیکنالوجی کا نام دیا گیا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے کورونا کا ٹیسٹ صرف 500 روپے میں ہو سکے گا، جبکہ اس ٹیسٹ کا رزلٹ 2 گھنٹوں میں آ سکے گا۔ پاکستان میں اس وقت یہ ٹیسٹ 8 سے 9,000 روپے میں ہو رہا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ اپنی اولین فرصت میں پاکستانی سائنسدان کی حوصلہ افزائی کرے اور جلد از جلد متعلقہ سائنسدانوں کے ساتھ مل کر اس طریقہ علاج کو متعارف کرائے۔ دوستو، رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ یہ رحمتوں کا اور برکتوں کا مہینہ ہے، جسے تزکیہ نفس کا مہینہ کہا جاتا ہے۔ ماہ صیام انسانوں کو طہارت اور پاکیزگی کا پیغام دیتا ہے۔ دوستو، کورونا وائرس نے ملک کی معیشت کو باندھ کر رکھ دیا ہے۔ ہر طرف جمود نظر آ رہا ہے۔ عوام لاک ڈاؤن کے ہاتھوں گھروں تک محدود ہیں، جس سے دیہڑی دار اور مزدور پیشہ افراد کی مشکلات میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ ان کے ذرائع آمدن نہ ہونے کے برابر رہ گئے ہیں اور اس وقت یہ طبقہ فاقہ کشی پر مجبور ہے۔ دوستو، اس ماہ مبارک میں عبادات کے ساتھ ساتھ نادار، مساکین اور ضرورت مند افراد کی مشکلات دور کر کے افضل ترین ثواب کمایا جا سکتا ہے۔ ایسے میں ہم پر فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم اور کوئی نہیں تو کم سے کم اپنے قریبی رشتہ داروں اور اہل محلہ میں سے ایسے افراد کا خصوصی خیال رکھیں جو اس وائرس اور لاک ڈاؤن کے نتیجے میں بے روزگار ہو چکے ہیں، تاکہ ہمیں اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل ہو۔ برکتوں اور رحمت کے اس مہینے میں پاکستان میں ایک بد نصیب اور مفاد پرست طبقہ ایسا بھی ہے جو پاکستان کے لیے کرونا وائرس سے بھی زیادہ مہلک اور خطرناک ہے۔ میں اس مافیا کی بات کر رہا ہوں جو ہر سال اس ماہ مبارک میں مصنوعی مہنگائی کر کے سبزیاں، پھل اور دوسری ضروری اشیاء مہنگے داموں بیچ کر ناجائز منافع کماتا ہے۔ مافیا کے یہ سپولے رمضان المبارک میں بھی غریب عوام کو ڈسنے سے باز نہیں آتے۔ اس مقدس مہینے میں بھی منافع خور مافیا کو اللہ کا کوئی خوف نہیں۔ مادر پدر آزاد یہ مافیا جب چاہتا ہے مہنگائی کر دیتا ہے، اور جب یہ چیزیں ان کے سٹوروں میں، گوداموں میں پڑی پڑی گلنے سڑنے اور خراب ہونے لگتی ہیں تو یہ ان کو سستا کر کے فوراً منڈی میں لے آتے ہیں۔ پاکستان کی غریب عوام جن کی پہلے ہی لاک ڈاؤن سے قوت خرید ختم ہو چکی ہے اور اوپر سے رہی سہی کسر اس مہنگائی نے پوری کر دی ہے، جہاں اس مصنوعی مہنگائی نے غریب عوام کے ہوش اڑا دیے ہیں، وہاں روزے داروں کے لیے روزے رکھنا بھی مشکل بنا دیے ہیں۔ خاموش تماشائی بنی حکومت کو ان گرام فروشوں اور منافع خور مافیا کے خلاف فوری اور سخت ایکشن لینے کی ضرورت ہے، اور حکومت کو منافع خوروں کے خلاف بھرپور کارروائی کرنی چاہیے تاکہ غریب عوام سکھ کا سانس لے سکے اور اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادت اور استغفار کر کے اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکے۔ جہاں حکومت پاکستان نے غریبوں اور نادار پاکستانیوں کے لیے احساس پروگرام کے ذریعے خزانوں کے منہ کھول دیے، وہاں اگر حکومت ان منافع خوروں اور گرام فروش مافیا کے چنگل میں جگڑی اس غریب عوام کو رہائی دلا دے اور ہمیشہ کے لیے اس مافیا کا کلا کما کر دے تو پاکستانیوں کے لیے یہ کسی بڑی نعمت سے کم نہ ہوگا۔ جی دوستو، یہاں اپنی ویڈیو کا اختتام کرنا چاہوں گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کریں اور کامنٹس کریں، اور میرے ساتھ اپنی آواز ملانے کے لیے اس چینل کو جوائن کریں۔ اس دعا کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پاکستان کو ہر قسم کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے، اور آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ہر قسم کی بیماری اور آفت سے بچائے۔ آمین۔ مجھے اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔